अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है कि आप सब हज़रात खैरियत से होंगे और आप हज़रात ने फ़ोरम पर पोस्ट में जो लिंक है वो तमाम लिंक्स डाउनलोड कर लिए होंगे और पहले दो लिंकों में से अपनी ज़रूरत के मुताबिक लिंक का इंतखाब करके सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके उसको इंस्टॉल भी कर लिया होगा। तो अब हम देखते हैं कि अब हमने इस सॉफ्टवेयर के अंदर जो है क्या करना है। तो सॉफ्टवेयर को लॉन्च करने के लिए इसके डेस्कटॉप पर बने हुए आइकॉन के ऊपर डबल क्लिक करें। ये देखिए सॉफ्टवेयर लॉन्च हो रहा है। सॉफ्टवेयर लॉन्च हो चुका है। अब आप ऐसा कीजिए कि ये जो इसके मेन्यूज़ हैं, पहला मेन्यू मलफ नामी, इसके ऊपर क्लिक करें और इस्तिराद व तरक्कियाँ इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कीजिए। यानी ये हम वो फ़ाइल इंपोर्ट करने लगे हैं जो मैंने पोस्ट में ज़िक्र किया था कि हम इसको इंपोर्ट करेंगे। ये खुल गया। इसके अंदर आप इस्तिराद के बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपने इसको उस फाइल तक पहुँचाना है जो आपने अनजिप करके अपने सिस्टम के ऊपर रखी हुई है। ये मैंने माई डॉक्यूमेंट्स में रखी हुई है। ये देखिए आप, तफसीरुल कुरान .bif फॉर्मेट की ये फ़ाइल है। तफसीरुल कुरान इसका नाम और .bif इस फाइल का फॉर्मेट है। अगर आपको ये फ़ाइल नज़र नहीं आ रही तो उसकी वजह ये हो सकती है कि आपने इस ड्रॉप डाउन मेन्यू से इस ऑप्शन का इंतखाब करना है। अगर ये ऑप्शन मुंतखब होगी तो ये फ़ाइल नज़र आएगी और अगर ये सबसे ऊपर वाली ऑप्शन मुंतखब होगी तो ये फ़ाइल होने के बावजूद आपको नज़र नहीं आएगी। लिहाजा आप इस चीज़ की तसल्ली कर लीजिए कि आपकी ये ऑप्शन मुंतखब है। देखिए जैसे ही ऑप्शन मुंतखब की तो उससे मुताल्लिक़ा फ़ाइलें नज़र आनी शुरू हो गई। आप इस फाइल के ऊपर क्लिक करें और फ़तह के बटन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। देखिए ये फ़ाइल खुल गई और यहाँ पर लिस्ट के अंदर वो शामिल हो गई। अब आपने ये करना है कि तनसीब के नीचे एक चेक बॉक्स है, इसको चेक कीजिए और उसके बाद जैसे आपने चेक किया एक और चेक बॉक्स नीचे ज़ाहिर हो गया, इसको भी आप चेक कर दीजिए। जैसे ही आप चेक करेंगे तो ये आपसे वो लोकेशन पूछेगा कि जिस जगह पर आपने पीडीएफ फाइलें जो कि ज़िप सूरत में थी उनको अनज़िप करके जिस फोल्डर के अंदर यकजा किए हैं उस फोल्डर तक आप इसको पहुंचा दीजिए। वो मैंने अपनी हार्ड डिस्क की डी ड्राइव के ऊपर रखी हुई है, इसलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं डी ड्राइव में गया और ये इस फोल्डर के अंदर वो फाइलें मौजूद हैं। इसके ऊपर मैंने डबल क्लिक किया और क्योंकि इस दर्जे पर, इस रूट पर वो फाइलें थी तो यहाँ पर इसको पहुँचाकर मैंने फ़तह के बटन के ऊपर क्लिक कर दिया। उसके बाद आखिरी काम आपने इंपोर्टिंग को मुकम्मल करने के लिए करना है कि आप ये तहदीस का जो बटन है इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। ये देखें प्रोसेसिंग हो रही है, ये पैगाम दे रहा है सॉफ्टवेयर। देखिए पैगाम दे दिया उसने कि ये अमल मुकम्मल हो गया और साथ ही तहदीस का बटन डिम हो गया और खुरूज के बटन के ऊपर क्लिक करके आप इस प्रोसेस से बाहर आ जाइए। आपने देखा कि जैसे ये इंपोर्टिंग का अमल मुकम्मल हुआ तो इस इंपोर्ट जिस फाइल को हमने इंपोर्ट किया है उसके अंदर जो चीज़ें थी, यानी जो किताबें थी, जो फहरिस्त थी, वो आपके सामने आ गई। एक तो इस इंपोर्टिंग का ये फ़ायदा हुआ। देखिए आप इस रेडियो बटन के ऊपर क्लिक करें तो ये लिस्ट आपके सामने शो होगी। इस सॉफ्टवेयर के अंदर थोड़ा सा ये मसला है कि जब भी किसी चीज़ को शो करता है तो ये लिस्ट को इधर ले रहे थे। बहरहाल ये आपको अभी थोड़ा सा बर्दाश्त करना पड़ेगा। इसको इसको इधर ले आइए। देखिए ये तमाम तफासिर, ये इसकी फहरिस्त है। मसलन तफसीर हक़ानी को एक फिर दोबारा रेडियो बटन के ऊपर क्लिक कीजिए, सब कैटेगरीज़ हैं। इसके अंदर ये पीडीएफ फाइल हैं जिनको हम खोल सकते हैं, क्योंकि इस वक्त आपने सिर्फ तफसीर हक़ानी की पीडीएफ फाइलें डाउनलोड की हैं, इसलिए इनको आप खोल सकते हैं। मसलन जिल्द नंबर 2 के ऊपर आप डबल क्लिक करें, जिस फाइल को आपने खोलना हो उसके ऊपर डबल क्लिक करें, वो फाइल खुल जाएगी। ये देखिए मैंने इसको डबल क्लिक किया तो ये इसकी पीडीएफ फाइल सुमाट्रा पीडीएफ जो कि एक ओपन सोर्स पीडीएफ है उसके अंदर खुल गई। तो इस तरह आप पीडीएफ फाइल को बआसानी खोल सकते हैं। अब हम इसको बंद करते हैं पीडीएफ फाइल को। दूसरा फ़ायदा इस का ये है कि आप इस जगह पर क्लिक करके जो किताबें आपके पास यहाँ पर मौजूद हैं, जो आप इंपोर्ट कर चुके हैं, जिसकी फ़हरिस्त आपकी यहाँ पर दिखाई दे रही है, उन किताबों के नामों में से
کوئی بھی لفظ آپ جب ٹائپ کریں گے اور اس کے بعد اس کو تلاش کرنے کے لیے کہیں گے تو جتنی بھی کتابیں ہوں گی ان میں سے یہ ان کتابوں کو تلاش کر کے لائے گا۔ مثلا دیکھیے کہ میں یہاں پر حقانی کے لفظ کو ٹائپ کیا اور اس کے بعد انٹر دبایا تاکہ یہ تلاش کرنا شروع کرے، تو اس میں دیکھیں وہ کتابیں لوکیٹ کرنی شروع کر دی جس کے اندر حقانی کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ اسی طرح میں مظہری کا لفظ لکھتا ہوں اور انٹر دباتا ہوں تو یہ وہ تمام فائلیں اور کتابیں شو کرے گا جن کے اندر مظہری کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو اس طرح اس جگہ سے آپ یہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں کہ کتابوں کی لسٹ سے کتابوں تک پہنچ سکتے ہیں اور ڈبل کلک کر کے اپنی مطلوبہ کتاب کے اوپر اس کتاب کو کھول سکتے ہیں۔ اب میں لے کے چلتا ہوں آپ کو اس سافٹ ویئر کے دوسرے بڑے فائدے، جس کو آپ اس سافٹ ویئر کا سب سے بڑا فائدہ بھی کہہ سکتے ہیں اور جس کی وجہ سے میں نے اس سافٹ ویئر پہ کام کرنے کا ارادہ کیا۔ وہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر یہ ایک اور سرچ بار دی ہوئی ہے۔ اس سے استفادہ ہم کرتے ہیں، لیکن کیونکہ ابھی ہم نے یہ کتابیں امپورٹ کی ہیں، فہرست امپورٹ کی ہے، تو ایک کام ہمیں یہ کرنا پڑے گا۔ وہ یہ ہے کہ ہمیں اس کی فہرست کو تازہ کرنا پڑے گا۔ فہرست کو تازہ کرنے کے لیے آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ بٹن اس کے اوپر کلک کیجئے، اس سے یہ جو شجرہ ہے یہ سکڑ جائے گا، اور اس کے بعد یہاں پر اس مین پوائنٹ کے اوپر رائٹ کلک کریں اور یہ فہرست اور بدون تشکیل اس آپشن کا انتخاب کریں۔ ایک عمل شروع ہوگا، دیکھیں یہ عمل شروع ہو گیا، اس عمل کو مکمل ہونے دیں۔ یہ دیکھیے عمل مکمل ہونے کے قریب ہے اور یہ مکمل ہو گیا۔ اب اس عمل کے مکمل ہونے کے بعد اب ہم نے دیکھنا ہے کہ یہ اس کا یہ فیچر کیا ہے۔ یہاں پر آپ کلک کیجئے اور عربی کی بورڈ کو سلیکٹ کر کے، یعنی وہ کی بورڈ جس سے عربی بات لکھی جا سکتی ہے، آپ ٹائپ کرنا شروع کریں۔ یہ دیکھیں یہ میں نے قرآن مجید کی ایک آیت جو ہے سورہ فاتحہ سے اور مختلف جگہوں پر بھی استعمال ہوتی ہے، اس کو ٹائپ کر دیا اور اس کے بعد میں اس بحث کی بٹن کے اوپر کلک کرتا ہوں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں اس نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ اس آیت کو لے کر، اس عبارت کو لے کر 30 نتائج اس کو ان کتابوں کی فہرست کے اندر ملے ہیں، جو کہ فہرست اس کو تیار کر کے دی گئی ہے۔ اب اس فہرست کا فائدہ یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کسی نتیجے کے اوپر کلک کریں گے تو ایک تو وہ عبارت اس جگہ پر شو ہو جائے گی جہاں پر عبارت ٹائپ بھی کی جاتی ہے اور عبارت شو بھی ہوتی ہے، اور دوسرا فوراً اس نے آپ کو فہرست میں سے وہ جلد لوکیٹ کر دی جس کے اندر یہ عبارت آئی ہے۔ یہ آپ کو پتہ چلا کہ یہ جو عبارت ہے، یہ جو پہلا نتیجہ ہے، یہ اس کو تفسیر حقانی کی جلد نمبر 2 سے ملا ہے۔ اسی طرح آپ اگلے پہ کلک کریں اور ساتھ ساتھ اس نے یہ آپ کو بتایا ہے کہ یہ اس جلد نمبر 2 کے 526 صفحے کے اوپر موجود ہے۔ یہ یاد رکھیے کہ یہ 526 صفحہ جو ہے یہ اصل کتاب کا نہیں بلکہ اس پی ڈی ایف فائل کا صفحہ نمبر ہے۔ دوسرے نتیجے پہ جب ہم کلک کرتے ہیں تو دیکھیے یہ آپ کو بتا رہا ہے کہ تفسیر حقانی کی جلد نمبر 4 کے اندر یہ عبارت اس کو ملی ہے اور یہ اس کے 176 نمبر صفحے پر موجود ہے۔ تو یہ اسی طرح اس سارے رزلٹس ہیں، آپ اس میں کسی رزلٹ کے اوپر کلک کر کے یہ بات معلوم کر سکتے ہیں۔ دوسرا اس کی خاص بات یہ ہے کہ جب آپ ان میں سے کسی رزلٹ کے اوپر ڈبل کلک کریں گے تو آپ دیکھیے گا کہ وہ اوریجنل پی ڈی ایف فائل کھل جائے گی جہاں پر یہ بات چل رہی ہے یا جہاں پر یہ عبارت موجود ہے۔ مثلا دیکھیں پہلے نتیجے کے اوپر میں ڈبل کلک کر رہا ہوں، دیکھیے اس نے وہ پی ڈی ایف فائل کھولی اور وہ عبارت آپ کی یہاں پر موجود ہے۔ یہ دیکھیے وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔ اسی طرح اب دوبارہ اس سافٹ ویئر پہ جاتے ہیں اور دوسری عبارت کے اوپر کلک کرتے ہیں، یہ آپ نے ڈبل کلک کیا تو یہ دیکھیں تو یہ اب اس پی ڈی ایف فائل سے وہ مقام آیت نمبر 75 تھی، تو یہ دیکھیے یہ وہ عبارت موجود ہے الحمدللہ رب العالمین۔ تو یہ اس کا ایک بہت بڑا فائدہ ہے کہ ہم تلاش بھی کر سکتے ہیں پی ڈی ایف فائلوں کے اندر، اور ضرورت پڑنے پر جو الفاظ ہم نے اس کو تلاش کے لیے دیے ہیں ان کی مدد سے ہم اپنی عبارتوں تک اصل کتابوں کے اندر پہنچ سکتے ہیں۔ باقی اس کے اندر اور ٹپس اور باتوں کی بھی ضرورت پڑے گی، انشاءاللہ وہ میں آپ کو پھر عرض کر دوں گا۔